ਦੌੜਾਉਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਲੀਜ਼ੇ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਫਿਰ ਲੀਜ਼ੇ ਆਪ ਹੀ ਦੌੜੀ। अच्छा। पाकिस्तान एक गरीब माशरा है। 25% लोग यहाँ गुर्बत की लकीर से नीचे हैं। इस वजह से पेट काटने के लिए यहाँ लोग अक्सर नाजेबा और माशरे के असूलों के ख़िलाफ़ भी काम कर गुज़रते हैं, छोटे मोटे जुराइम भी कर लेते हैं और माशरा इनकी मजबूरी और गुर्बत समझकर इनकी हरकत को बर्दाश्त भी कर लेता है। हत्ता कि पुलिस एहलकार और जज हजरात भी इनकी सूरत व हाल देखकर नरमी से काम बरत लेते हैं और ऐसा होना भी चाहिए। माफ़ कर देना सुन्नत नबवी भी है और इंसानियत की सबसे बड़ी सिफत भी। मगर फिर कुछ लोग गुर्बत और मज़लूमियत का लिबादा ओढ़कर ऐसी घिनौनी हरकत में मुलव्वस हो जाते हैं जिनको देखकर अफसोस भी बहुत होता है और गुस्सा भी बहुत आता है। अपनी आजिज़ी को कारोबार बनाकर और ख़ुद को लाचार दिखाकर एक गिरोह बना लेते हैं, उन कवानीन को हथियार बना लेते हैं जो किसी हकीकी मज़लूम की रखवाली के लिए बनाए हों। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन शो वकला बरादरी में एडवोकेट वहाब तारिक भट्ट आज लाहौर हाई कोर्ट से आपके साथ मौजूद हूँ। नाज़रीन, आपसे मैंने वादा किया था कि जो गैंग है हम इसके ख़िलाफ़ आज भरपूर स्ट्रेंथ शो करेंगे और इनको पकड़ेंगे। आज हुआ ये कि हम जब हाई कोर्ट पेश हुए, हमारे साथ प्रेसिडेंट लाहौर हाई कोर्ट बार मकसूद भुट्टो साहब पेश हुए, दीगर सीनियर वकला पेश हुए, और जब हम पेश हुए तो जब अगले ग्रुह को मालूम पड़ा कि ये एडवोकेट साहब थे जिनके ख़िलाफ़ हम चढ़ दौड़े हैं और ये अपनी तमाम दोस्तों अहबाब के साथ और स्ट्रेंथ के साथ कोर्ट में मौजूद हैं, तो इंटरेस्टिंगली वाक़या गया था कि 3 लड़कियां जिनको रखवाया गया था एडवोकेट साहब के घर काम करने के लिए, हिबस कॉर्पस का केस था कि इनको निकाला जाए। अब जब देखा गया अपोजिंग पार्टी के वकील ने फ़ौरन ही बयान दे दिया कि वो लड़कियां तो अपने घर पहुंच चुकी हैं। पुलिस ने भी आके बयान दिया कि CCTV के मुताबिक वो लड़की घर से फ़ौरन निकल चुकी थी और अपने घर पहुंच चुकी हैं। उधर ही जज ने केस को दाखिल दफ्तर किया। आज टीम वकला बरादरी आपको एक ऐसा ही गिरोह दिखाएगी जो शर्म, गैरत और इंसानियत की हर हद पार कर चुका है। इस गिरोह का तरीक़ा वारदात ये है कि ये लोगों के घर काम करने वाली लड़कियां रखवा के उनकी सारी साल की लाखों तनख्वाह एडवांस ले लेते हैं और फिर अगले ही दिन लड़कियां घरों से भगा देते हैं। उसी दिन आपके ख़िलाफ़ किडनैपिंग की एप्लीकेशन फॉर FIR भी दे दी जाती है और साथ ही हाई कोर्ट में हीबियस कॉर्पस यानी बरामदगी की रिट पिटिशन भी दायर कर दी जाती है। फिर केस वापस लेने के लिए ब्लैकमेल करके और पैसे बटोरे जाते हैं और ये काम ये गिरोह दर्जनों मरतबा नहीं बल्कि सैकड़ों मरतबा कर चुकी है। इस गिरोह में छोटी बच्चियां, उनके माँ बाप, पुलिस वाले और अफसोस के साथ हमारी बरादरी की एक काली भेड़ वकील भी शामिल है। कहानी दिलचस्प यहाँ होती है कि इनका हालिया शिकार और कोई नहीं बल्कि टीम वकला बरादरी के एडवोकेट अरफात ज़फ़र राठौर साहब हैं, जिनकी वालदा ने एक 20 साला पुरानी मुलाजमा के कहने पर ये गिरोह को अपने घर घुसा लिया। और ये सब सूरत हाल राठौर साहब को तब मालूम हुई जब वो लड़कियां घर से भाग चुकी थीं, इन पर हाई कोर्ट पे रिट पिटीशन हो चुकी थी और इनके घर वाले 3 लाख रुपए से हाथ धो बैठे थे। राठौर साहब अपने इलाके के थाने गए और रिपोर्ट दर्ज करवाना चाहिए। वो हैरान हो गए जब SHO साहब ने कहा कि उन्हें इस गैंग का अच्छी तरह मालूम है। उन्होंने कहा कि ये गैंग पूरे पंजाब में 10 सालों से काम कर रहा है। हत्ता कि SHO साहब को गैंग मेंबर्स के नाम भी पहले से पता थे और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि मैं इनका कुछ नहीं कर सकता।
آپ کی درخواست بھی نہیں لے سکتا، آپ ان سے مکمکا کر لیں۔ قانون کے رکھوالوں کی اتنی بدترین لاچاری آج تک نہیں دیکھی تھی، اور وقت اس چیز کا فیصلہ کرے گا کہ یہ ان کی بے بسی تھی یا بدنیتی۔ بڑا ایک سنگین نوعیت کا یہ کیس ہے جس میں ایک گروہ ملا ہوا ہے اور مختلف یہ لوگوں کے ساتھ یہ مل کے لوگوں کے گھر میں پہلے تو یہ جاتے ہیں اور جا کے پیسے لیتے ہیں کہ جی ہم آپ کا صفائی کریں گے ملازمہ کے طور پہ، اور کچھ دن بعد یا کسی دفعہ تو وہ اگر تم کو جلدی پتہ چل جائے گھر کے معاملہ تو وہ سنگے ہی کارروائی کرتے ہیں۔ نہیں تو 2-4 دن جھاڑ کے یہ کیا کرتے ہیں کہ اس گھر کا پہلا پورا پتہ کرتے ہیں، پتہ کرنے کے بعد پیسے وغیرہ لے کے اور وہ چلے جاتے ہیں۔ ناظرین، اس گروہ کا طریقہ واردات اتنا پکا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ میں برآمدگی کی رٹ پٹیشن لڑکیاں رکھوانے سے پہلے ہی دائر ہو چکی تھی، مگر شاید اس گروہ کی بدقسمتی تھی کہ ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ لاہور ہائی کورٹ ہمارا گھر ہے، قانون دانوں کا گھر ہے، وکلا برادری کا گھر ہے، اور ہمارے گھر انصاف پولیس تھانوں کی طرح سب سے اونچی بولی لگانے والے کو بیچا نہیں جاتا۔ جب اس بلیک میلنگ کیس کا لیگل فٹرنٹی کو معلوم ہوا اور ہمارے اس عہد کا پتہ چلا کہ ہم نے اس گروہ کو پکا سبق سکھانے کی ٹھان لی ہے، تو سب سیسا پلائی دیوار کی طرح ہمارے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ طریقہ واردات یہ ہے کہ یہ لوگوں کے گھروں میں جا کے اپنی بچیوں کو رکھواتے ہیں، بچیوں کو یوز کرتے ہیں۔ اس حد تک انسانیت گر چکی ہے ان لوگوں کے اندر کہ پورا گینگ بنا کے بچیوں کو استعمال کیا جاتا ہے، گھروں میں رکھوایا جاتا ہے، اور اس کے بعد وہ بچیاں وہاں سے غائب ہوتی ہیں، اور جو ہے عام لوگوں کو بلیک میل کر کے ان سے پیسے لیے جاتے ہیں، پہلے ہی پیسے لے لیتے ہیں ایڈوانس میں، اور اس کے بعد جب بچیاں غائب ہوتی ہیں تو کہتے ہیں تم نے اغوا کر دی ہیں ہماری بچیاں، بلیک میل کیا جاتا ہے۔ تو اسی سلسلے میں آج انہوں نے پھر ایک وہی کیس کیا، لیکن الحمدللہ اس دفعہ وہ اپنی اس چال میں کامیاب نہیں ہو سکے، کیونکہ یہاں پر ایک پڑھا لکھا طبقہ تھا جسے انہوں نے بلیک میل کرنے کی کوشش کی۔ ہمارے بھائی ہیں عرفات یا راٹھور صاحب ایڈوکیٹ ہیں، بڑے پروفیشنل ہیں اور بڑے شریف النفس انسان ہیں۔ QLM، YLF، CLF، جورسٹن اور بھی کہیں دوست نہیں بلکہ ہمارے فیملی ممبرز ہماری کال پر جسٹس علی ضیاء باجوہ صاحب کے کورٹ پہنچ گئے۔ سینئر ایڈوکیٹ سہیل ڈار صاحب، جناب اللہ بخش لگاری صاحب اور پریزیڈنٹ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن جناب مقصود بھٹر صاحب نے ہمارا کیس پریزنٹ کیا۔ 5 منٹ میں ثبوت کے ساتھ اور گروہ کی ہسٹری کے ساتھ سارا دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیا۔ جب پولیس کے پاس ایک کمپلینٹ جاتی ہے یا ادھر جس طرح انہوں نے یہ کیا ہے کہ عدالت میں جو ہے یہ پٹیشن فائل کر دی ہے، تو اسی ٹائم ہی بیسیکلی پولیس کو ایکٹ کرنا چاہیے تھا کہ جب پولیس نے اس نوٹس دیا ان کے علم میں یہ ساری بات آئی تو ان کے خلاف بھی کارروائی جو ہے جو ہے نا انیشیٹ ہونی چاہیے۔ اب بیسیکلی یہ بنیادی طور پر جس طرح آج بھی یہ پوری بات سامنے آئی کہ بیسیکلی یہ گینگ ہے، اور جب انہوں نے دیکھا کہ جی سارے حقائق جو ہے وہ کورٹ کے سامنے آ گئے تو انہوں نے پٹیشن جو ہے وہ وڈرا کر دی۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑا انفارچونیٹ ہے۔ اگر کسی ایک واقعے کو بھی مثال بنایا جاتا اور ان کے خلاف کارروائی ہوتی تو آج ان کو ضرورت نہ ہوتی کہ دیگر کسی شریف آدمی کو جو وہ تنگ کریں۔ جب یہ صورتحال گروہ کے وکیل نے دیکھی تو اس کے ہاتھ کانپنے لگے، رنگ لال پیلا ہو گیا، اور اس نے کیس وڈرا کر کے یہ تسلیم کر لیا کہ بچیاں گھر پہنچ چکی ہیں، میرا سارا کیس جھوٹا ہے اور مجھے معاف کر دیا جائے۔ کورٹ میں ہر شخص نے اس وکیل کو انتہائی غصے سے دیکھا۔ میرے وکلا بھائی اور بقیہ ناظرین، غور سے دیکھیں ان وکیل صاحب حسن شبیر کو۔ یہ ان کالی بھیڑوں کی پرائم ایگزامپل ہیں جو ہماری کمیونٹی کا نام نہ صرف میلا کرتی ہیں بلکہ عام عوام کو ایسی نیچ اور غلیظ دکانداری کر کے بلیک میل کر کے ان کو اتنی ذہنی اذیت دیتے ہیں کہ ان کو وکیل کے نام سے ہی نفرت ہو جاتی ہے۔ ایسے لوگوں کے چہروں پر لعنت اور حیوانگی خدا کی طرف سے ہی جھلک رہی ہوتی ہے۔ یہ گروہ بے نقاب کرنے سے ہمارا مشن ابھی ہرگز ختم نہیں ہوا۔ ایسا کیوں ہے کہ ان گینگز پر 10 FIRs ہوتی ہیں،
फिर भी ये खुले आम अपनी घटिया हरकतें और ब्लैकमेलिंग जारी रखते हैं। क्यों है कि पुलिस एहलकार कहते हैं कि हम इनको कुछ नहीं कह सकते, आप इनसे मुकमका कर लें। क्यों, अगर ये जेल की सलाखों के पीछे चले भी जाएं तो 1 माह बाद फिर वापस आ जाते हैं। इस गिरोह पे टीम वुकला बरादरी की कार्रवाई जारी है और मैं आपसे वादा करता हूं कि हम ना ही इस गैंग को इनके मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे, बल्कि सब नाजरीन को दिखाएंगे कि हमने इनकी दुकानदारी हमेशा हमेशा के लिए बंद करवा दी है। एक और वीडियो के साथ आपके पास आएंगे और आपको इन सब सवालात के जवाब देंगे जिनका जवाब जानने की अवाम हकदार है।